दोस्तों, जब कभी भी इसराइल और फिलिस्तीन के पिछले 75 साल के इतिहास पर नजर डाली जाती है तो हमेशा फिलिस्तीन की एक लड़की को जरूर याद किया जाता है। एक ऐसी ताकतवर, होशियार और बहादुर लड़की कि जिसके बारे में अगर ये कहा जाए तो कहना गलत नहीं होगा कि पिछले 70-75 साल में इसराइल अगर पर्सनली किसी एक इंसान से सबसे ज्यादा परेशान हुआ है तो वो कोई और नहीं बल्कि यही लड़की थी। सादा, सिंपल और भोली सी दिखने वाली इस लड़की ने अपने कारनामों से न सिर्फ इसराइल को बहुत बार परेशान किया बल्कि कई बार तो पूरी तरीके से झुकने पर मजबूर भी किया। और सबसे ज्यादा दिलचस्प बात तो ये थी कि इसराइल ने इस लड़की को पकड़ने के लिए एक लंबा ऑपरेशन चलाया, एक लंबी मुहिम चलाई, मगर फिर भी जब भी इसराइल इसको पकड़ने की कोशिश करता तो वो हमेशा नाकामयाब हो जाता था। खुशामदीद व्यूवर्स, अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह बरकातहू। मैं सरताज अहमद अयूबी। आज हम जिस वीडियो का रिएक्शन करेंगे उसका टाइटल है कि वो कौन सी लड़की है जिसने इजराइल को झुका दिया। मैं हूँ फरजाना अयूबी। आपको इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वक्त को बिल्कुल ज़ाया नहीं करते हैं और वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, जब कभी भी इसराइल और फिलिस्तीन के पिछले 75 साल के इतिहास पर नजर डाली जाती है तो हमेशा फिलिस्तीन की एक लड़की को जरूर याद किया जाता है। एक ऐसी ताकतवर, होशियार और बहादुर लड़की कि जिसके बारे में अगर ये कहा जाए तो कहना गलत नहीं होगा कि पिछले 70-75 साल में इसराइल अगर पर्सनली किसी एक इंसान से सबसे ज्यादा परेशान हुआ है तो वो कोई और नहीं बल्कि यही लड़की थी। सादा, सिंपल और भोली सी दिखने वाली इस लड़की ने अपने कारनामों से न सिर्फ इसराइल को बहुत बार परेशान किया बल्कि कई बार तो पूरी तरीके से झुकने पर मजबूर भी किया। और सबसे ज्यादा दिलचस्प बात तो ये थी कि इसराइल ने इस लड़की को पकड़ने के लिए एक लंबा ऑपरेशन चलाया, एक लंबी मुहिम चलाई, मगर फिर भी जब भी इसराइल इसको पकड़ने की कोशिश करता तो वो हमेशा नाकामयाब हो जाता था। वजह यही थी क्योंकि ये लड़की बहुत जल्दी अपना चेहरा ही बदल लिया करती थी। हाँ दोस्तों, आप लोग बिल्कुल सही सुन रहे हैं, ये लड़की सर्जरी या इस तरह की दूसरी चीजों की मदद से अपना फेस ही बदल डालती थी। यही वजह है कि इस लड़की के ऊपर हमारी इस दुनिया में न सिर्फ किताब लिखी गई बल्कि साथ ही साथ मूवीज और ड्रामे भी बनाए गए हैं। तो चलिए जानते हैं कि आखिर ये लड़की कौन है, इसके कारनामे क्या हैं और इसने किस तरह से इसराइल जैसी एक बड़ी ताकत को झुकने पर मजबूर किया था, और आखिर क्या वजह है कि आज भी इस लड़की को इतिहास में इतनी ज्यादा अहमियत दी जाती है। तो दोस्तों, ये कहानी है उसी फिलिस्तीनी लड़की की कि जिसको इतिहास में लैला खालिद के नाम से याद किया जाता है। लैला खालिद का जन्म सन 1944 में फिलिस्तीन के शहर हाइफा में हुआ था, मगर अभी उम्र सिर्फ 4 साल ही थी कि फिलिस्तीन को 2 टुकड़ों में बांट दिया गया और इस तरह से इसराइल वजूद में आया। जाहिर है इसराइल के बनते ही अरबों की इसराइल के साथ जंग वगैरह शुरू हो गई। नतीजा ये हुआ कि अगले कुछ वक्त के अंदर ही फिलिस्तीन में रहने वाले लाखों मुसलमानों को अपना घर बार छोड़कर दूसरे अरब देशों में पनाह लेनी पड़ी। उस दौर में दूसरे अरब देशों में जाकर पनाह लेने वाले लोगों में लैला खालिद की फैमिली भी शामिल थी। दोस्तों, लैला खालिद का बचपन जॉर्डन के इलाके में बड़ी ही गरीबी की हालत में गुजरा था। यही वजह थी कि ऐसे माहौल में परवरिश की वजह से बचपन से ही लैला खालिद के दिल में इसराइल के खिलाफ आग भड़क रही थी। बदले की आग। वो सोच रही थी कि बड़े होकर चाहे कुछ हो जाए मुझको बदला जरूर लेना है। हर उस इंसान को मजा चखाना है कि जिसकी वजह से हम लोगों का ये हाल हुआ है। कि लैला खालिद के शुरुआती दिन काफी गरीबी में गुजरे थे, इसीलिए लैला खालिद ने कुवैत में भी एक लंबा वक्त गुजारा। कुवैत में लैला खालिद की जिंदगी एक टीचर की हैसियत से गुजरी थी, यानी वहाँ पर लैला खालिद बहुत सारे बच्चों को पढ़ाया करती थी, क्योंकि उनका दिल तो शुरू से ही उसी मकसद की तरफ लगा हुआ था कि जिसका ख्वाब उन्होंने बचपन से देखा था, और वो मकसद कुछ और नहीं बल्कि सिर्फ और सिर्फ फिलिस्तीन की आज़ादी था। इसीलिए अब उन्होंने अपनी टीचर की जिंदगी छोड़कर फाइनली एक ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन किया कि जिस ऑर्गेनाइजेशन का मकसद ही फिलिस्तीन को आज़ाद कराना था। शुरुआती दिनों में ही लैला खालिद ने इसराइल के खिलाफ एक के बाद एक लगातार कई मिशंस को पूरी कामयाबी के साथ अंजाम दिया। नतीजा ये हुआ कि अपनी ऑर्गेनाइजेशन में तो लैला खालिद का कद बहुत ज़्यादा बड़ा ही, मगर साथ ही साथ अब लैला खालिद इसराइल की जो मिलिट्री थी न सिर्फ उसकी नज़रों में आ गई बल्कि वहाँ की जो खुफिया एजेंसी है मोसाद, वो भी पूरी तरीके से लैला खालिद के ऊपर नज़र रखने लगी। मगर दोस्तों, फिर दौर आया सन 1969 का, और यही वो साल था कि जब लैला खालिद ने इसराइल के खिलाफ अपनी जिंदगी का न सिर्फ सबसे बड़ा मिशन अंजाम दिया बल्कि ये कह सकते हैं कि एक ऐसा काम किया कि जिसकी वजह से न सिर्फ इसराइल ही बल्कि पूरी ही दुनिया दहल गई थी।
اور وہ لیلا خالد کہ جس کو ایک دن پہلے تک بھی کوئی نہیں جانا کرتا تھا، اب اس کو پوری دنیا جاننے لگی تھی۔ دراصل بات ہے اگست سن 1969 کی کہ جب PELP نام کی اس آرگنائزیشن کو یہ خبر ملی کہ روم سے تل اویو کی طرف آنے والی ایک فلائٹ کے اندر اسرائیل کے ایمبیسڈر بھی موجود ہوں گے۔ PELP نام کی اس آرگنائزیشن کی طرف سے فوراً یہ پلان بنایا گیا کہ ہم اس پلین کو ہائی جیک کریں گے تاکہ بدلے میں اسرائیل کی گورنمنٹ سے اپنی بہت ساری مانگوں کو منوا سکیں۔ یہ بڑا اور خطرناک کام کہ جس کا پورا ہونا پہلے سے ہی لگ بھگ ناممکن سا محسوس ہو رہا تھا، اس کام کو پورا کرنے کی ذمہ داری اس آرگنائزیشن کی طرف سے لیلا خالد اور اس کی ٹیم کو دی گئی۔ لیلا خالد نے بھی اپنی آرگنائزیشن کے اس بھروسے کو قائم رکھا اور وہ بڑی چالاکی سے اپنی پوری ٹیم کے ساتھ اٹلی سے اڑان بھرنے والے اس پلین میں پہلے ہی سوار ہو گئی۔ جیسے ہی یہ پلین زمین سے ہوا میں پہنچا، ویسے ہی فوراً لیلا خالد نے پلین اڑانے والے پائلٹس کے اوپر بندوق تان دی اور فوراً آرڈر دیا گیا کہ اس پلین کو تل اویو کی بجائے سیریا کی راجدھانی دمشق کی طرف لے جایا جائے۔ ساتھ ہی ساتھ یہ بھی وارننگ دی گئی کہ جب اس کو سیریا کی راجدھانی دمشق کی طرف لے جایا جائے گا تو اس بات کا خیال رکھا جائے کہ اس پلین کو اسرائیل کے اوپر سے ہی گزارا جائے تاکہ لیلا خالد اس جگہ کو دیکھ سکے کہ جہاں پر اس کی پیدائش ہوئی تھی۔ آرڈر کے مطابق اس پلین کو اسرائیل کے اوپر سے گزارتے ہوئے سیریا کی راجدھانی دمشق پہنچایا گیا۔ یہ پلین جیسے ہی وہاں پر لینڈ ہوا، ویسے ہی ہائی جیکرز کی طرف سے تمام لوگوں کو یہ آرڈر دیا گیا کہ فوراً پلین سے باہر نکلیں۔ جیسے ہی سارے لوگ باہر آ گئے تو لیلا خالد کی ٹیم نے اس پلین کے اگلے حصے کو پوری طریقے سے اڑا ڈالا اور پھر کچھ وقت کے بعد ہی لیلا خالد اور اس کی ٹیم کو بھی بغیر کسی کارروائی کے ہی سیریا کی طرف سے آزاد کر دیا گیا تھا۔ پیلسٹینین موومنٹ سے جڑے ہوئے لوگ اور فلسطینی لوگ لیلا خالد کو اپنا سب سے بڑا ہیرو مان رہے تھے۔ اتنا ہی نہیں دوستو، اس میٹر کے فوراً بعد لیلا خالد کی ایک فوٹو بھی وائرل ہوئی تھی جس میں دیکھا جا سکتا تھا کہ لیلا خالد کے ہاتھ میں AK-47 بھی موجود ہے۔ یہ فوٹو دراصل ایک پوسٹر گرل کے طور پر وائرل کی گئی تھی جو اس دور میں دنیا کے لگ بھگ ہر اخبار کی زینت بنی تھی۔ مطلب لیلا خالد اتہاس کی پہلی فیمیل ہائی جیکر تھی۔ لیلا خالد فلسطینی لوگوں میں تو بے انتہا مشہور ہیں ہی، مگر یورپ میں بھی ان کی پاپولیرٹی کافی اوپر ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یورپ کی کئی کمپنیز نے اس دور میں ان کے اوپر کئی میوزکس وغیرہ بنائے تھے۔ اتنا ہی نہیں، اس دور میں ان کی بایوگرافی کو بھی کافی شوق سے پڑھا گیا تھا۔ سن 2005 میں تو لیلا خالد کے اوپر ایک فلم بھی بنائی گئی تھی جس کا ٹائٹل ہے لیلا خالد ہائی جیکر۔ لیلا خالد کی عمر اس وقت 79 مطلب کہ 79 سال ہو چکی ہے اور وہ اپنی فیملی کے ساتھ عمان دیش میں زندگی گزار رہی ہیں۔ اس ویڈیو میں لیلا خالد نام کی لڑکی کا ذکر کیا گیا ہے جس کی پیدائش 1944 میں ہوئی تھی اور 48 میں جو ہے اسرائیل وہاں فلسطین میں آ کر بسا اور اس نے لاکھوں جو ہے فلسطینی لوگوں کو وہاں سے مار کے بھگا دیا۔ اس میں جو ہے لیلا خالد کی فیملی بھی جارڈن پہنچی، بہت غریبی کے عالم میں انہیں زندگی بسر کی۔ پھر جا کر کے کویت میں یہ لوگ رکے، وہاں پر اس نے ٹیچری کا کام کیا اور ٹیچری کا کام کرنے کے بعد بھی ان کے دل میں ایک جو تمنا تھی فلسطین کو آزاد کرانے کی، اس مشن میں جڑی رہیں اور جڑنے کے بعد میں 1969 میں انہوں نے ایک اٹلی کے جہاز کو ہیک کیا اور اس کو جو ہے کہا کہ اس کو اسرائیل کے اوپر سے اڑاتے ہوئے اور سیریا میں پہنچائیے۔ اور جب سیریا وہاں پہنچا، سیریا پہنچنے کے بعد میں انہوں نے اس جہاز کو ڈیمیج کر دیا اور وہاں پکڑی گئی اور سیریائی کے جو 71 لوگ اسرائیل کے قبضے میں تھے، سیریا نے ان کو آزاد کرا لیے۔ تو ایک ایسی لڑکی تھی جس نے پوری دنیا کو ہلا دیا جو ہے، اور اس کا نام آج تک روشن ہے اور وہ 79 سال کی اس وقت ہے، اپنی فیملی میں رہ رہی ہیں۔ تو آپ کو اس ویڈیو میں سب سے اچھا کیا لگا ہمیں کومنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو کو لائک، شیئر اینڈ چینل کو سبسکرائب کریں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔